अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मेहर तारिक। सबसे पहले बात करते हैं जी इमरान खान की ट्वीट के बारे में और इनकी जो मुलाकात हुई कल इनकी बहन से, और एक दफ़ा फिर उन्होंने ट्वीट में आर्मी चीफ का नाम लेकर इन्हें तनकीद का निशाना बनाया और आप कह सकते हैं कि मामलात अब बंद गली में आ चुके हैं। दूसरा जी, सुहेल अफरीदी के खिलाफ अब पीटीआई के अंदर से भी आवाज़ें उठने लगी हैं और एहतजाज का सीज़न हम जानते हैं कि आ चुका है। अब देखते हैं कि पीटीआई क्या करती है। बाकी इमरान खान की हालिया ट्वीट से ये साफ वाज़ेह है कि इमरान खान खुद भी मुफाहमत के मूड में नहीं है। दूसरा अहम मामला जी, गवर्नर राज के मुतालिक अभी तक बातें जारी हैं। हालिया इमरान खान की ट्वीट के बाद अब क्या होने जा रहा है, इस पर भी आज के व्लॉग में गुफ्तगू करेंगे। बाकी जो कराची में मेन होल में गिरने वाला बच्चा था, इसकी सीसीटीवी फुटेज भी मंजर आम पर आ गई है। बड़ा दिलखराश वाकया था जिसमें साफ पता चल रहा है इस फुटेज में कि इस वक्त खुले मेन होल के करीब कोई भी हिफाजती इक़दामात नहीं थे और जिस तरह से बच्चा वालिदैन के सामने, ये 3 साला बच्चा इस मेन होल में गिरा। अब इस मामले में कोई भी अभी तक एक्शन जो है वो सामने नहीं आया और एक अहम इजलास जरूर हो रहा है इस हवाले से। वफाकी हुकूमत ने सिविलियन और मिलिट्री क़यादत के दरमियान ताल्लुकात में दरार की क्या सराइयों को 2 टोक अल्फाज में मुस्तरद कर दिया है और कहा गया जी कि ऐसे दावे बेबुनियाद हैं, गुमराह कुन हैं। अंसार अब्बासी साहब ने ये एक अहम खबर ब्रेक की है। इसके साथ ही बात करेंगे जी, डीजी खान में जिरगे ने चोरी के इल्जाम में एक शख्स के हाथ में पिघलता हुआ लोहा पकड़ा दिया। इस पर हुकूमत की जानिब से एक्शन लिया गया है। अच्छा जी, सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान की। इनकी बहन से मुलाकात हुई जिसके बाद इमरान खान ने ट्वीट में सबसे पहले आर्मी चीफ को तनकीद का निशाना बनाया और यही वजह थी जिसके बिना पर इनकी मुलाकातें नहीं हो पा रही थी। लेकिन एक बार फिर इमरान खान ने शुरुआत वहीं से की है। इसके बाद वही उन्होंने पुरानी बातें रिपीट करते हुए कहा जी कि गुलाम कौम अब जाग जाए, मैं कहते तन्हाई काट रहा हूं। और इसके बाद उन्होंने कहा जी कि विकेट के दोनों जानिब खेलने वालों की मेरी पार्टी में कोई जगह नहीं है। ऐसे लोग तहरीक इंसाफ के मीर सादिक और मीर जाफिर हैं। एनडीयू वर्कशॉप में तहरीक इंसाफ के लोगों की शिरकत शर्मनाक है। एक जानिब हम लोग हर किस्म की सख्तियां बर्दाश्त कर रहे हैं तो दूसरी जानिब हमारे ही लोग हम पर जुल्म ढाने वालों से समाजी ताल्लुकात बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो मुझे इंतहाई तकलीफ होती है। खैर, ये मामला ट्विटर पर बड़ा ही हाईलाइट है क्योंकि इस वर्कशॉप में पीटीआई के एमएनएज भी शामिल थे जिस पर इमरान खान ने नाम लिए बगैर इन्हें एक दफ़ा फिर मीर सादिक और मीर जाफर कह दिया। लेकिन इस मामले में ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि पार्टी की जानिब से खुद लोगों के नाम भिजवाए गए थे इस वर्कशॉप में शिरकत के लिए और वहाँ पीटीआई के एक एमएनए मस्ती खेल की जानिब से सदर जरदारी से इमरान खान की रिहाई के मुतल्लिक सवालात भी किए गए थे। इसके अलावा जी, अफगानिस्तान के मामले पर इमरान खान ने कहा कि उनसे बातचीत की जाए और इस पर भी उन्होंने खुलकर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। अच्छा जी, इस वक्त सबकी नजरें जो हैं वो पीटीआई के जो हैं वो सुहेल अफरीदी उन पर हैं और इमरान खान एक बार फिर इन्हें हीरो करार देते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा जी कि सुहेल अफरीदी काबिल तारीफ हैं, जबर के इस माहौल में वो मुफाहमत की बजाय मुजाहमत को तरजीह दे रहे हैं। सुहेल अफरीदी को पैगाम देता हूँ कि वो फ्रंट पर आकर खेलते रहें। इस मुल्क में कोई कानून और आइन नहीं है, कानून सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए हरकत में आता है वरना कोई इससे मुबर्रा नहीं है। सुहेल अफरीदी जो भी कर रहा है इसे जारी रखें, मैं इसकी मुकम्मल हमायत करता हूं। लेकिन सुहेल अफरीदी की जानिब से खास तौर पे कल जो कॉल दी गई थी एहतजाज की, इस पर पीटीआई की जानिब से अब खुद भी तनकीद हो रही है कि कल का जो एहतजाज था हाई कोर्ट के बाहर वो कोई खास इम्पैक्ट क्रिएट नहीं कर पाया। अलबत्ता उज़्मा खान की मुलाकात ज़रूर हो गई इमरान खान से, लेकिन जो एहतजाज के लिए नंबर एक्सपेक्ट किए जा रहे थे वो कोई खास नहीं थे जिस पर पीटीआई के अंदर से भी अब आवाजें उठती हुई नजर आ रही हैं ट्विटर पर। अच्छा जी, बाकी जो उज़्मा खान की कल इमरान खान से मुलाकात हुई है, इस पर जियो न्यूज़ की खबर के मुताबिक ये मामलात बैरिस्टर गोहर की जानिब से अरेंज करवाए गए थे। इन्हें मुलाकात के लिए खुद कहा गया था लेकिन उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की बहनों का ज्यादा हक है मुलाकात का। गवर्नर राज के मुतालिक इमरान खान ने अपनी ट्वीट में कहा कि अगर आपको शौक है तो पूरा कर ले, फिर देखते हैं कि आपके साथ क्या होता है। बाकी उन्होंने अलामा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकज़ई की तारीफ भी की, लेकिन यहाँ मेरे ख्याल में उन्होंने फजलुर रहमान के मुतालिक कोई बात नहीं की जो कि करनी चाहिए थी। अच्छा जी, इस तमाम मामले पर फैसल वावडा ने रिएक्शन देते हुए शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में कहा कि अगर इश्तियाल वाली बातें करेंगे तो क्या निज़ाम आपको इजाज़त दे देगा? गवर्नर राज लगेगा तो 2 माह का नहीं होगा, बरकरार ही रहेगा। उन्होंने ये भी कहा कि अगर इमरान खान के बयानात ऐसे ही रहे तो आइंदा मुलाकातें नहीं होंगी। 4.5 करोड़ लोगों की बातें करने वाले 450 लोग भी नहीं निकाल सके। अच्छा जी, जो भी सूरत हाल है इस वक्त नजर आ रही है, इसे देखकर यही लगता है कि इमरान खान बैकफुट पर जाने के लिए तैयार नहीं है और इमरान खान की जो तनकीद है वो असर भी कर रही है जिसकी वजह से इनकी मुलाकातें रोकी जा रही हैं। अब बात करते हैं जी कराची में मेन होल में गिरने वाले 3 साला इब्राहिम की, जिसकी सीसीटीवी फुटेज इस वक्त मंजर आम पर आ चुकी है, जिस
سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اس میں صرف اور صرف انتظامیہ کی غفلت ہے کہ نہ گٹر کا ڈھکن تھا اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی حفاظتی اقدامات کیے گئے تھے، اور والدین کے سامنے جس طرح سے بچہ یہ گرا مین ہول میں وہ واقعی کربناک تھا۔ کراچی میں یہ کوئی آپ کہہ لیں کہ نئی بات تو نہیں ہے، اللہ کرے کہ اس پر یہ لوگ جو ہیں وہ سیریسنس دکھائیں، کوئی پالیسی بنائیں، لیکن اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ حکومت سندھ ایک آج اہم میٹنگ کر رہی ہے اس معاملے پر، جس کی صدارت وزیر اعلیٰ خود کریں گے، اور اس میں ایک تو غفلت برتنے والوں کا تعین ہوگا، دوسرا اس میں گٹر کے ڈھکنوں کے متعلق بھی کوئی نیا لائحہ عمل بنایا جا سکتا ہے کہ آئندہ اس طرح کا کوئی واقعہ پیش نہ آئے۔ چیف آف ڈیفنس کے نوٹیفیکیشن میں تاخیر پر اس وقت بہت کیا سرائیاں ہو رہی ہیں۔ ویسے تو تمام حکومتی ترجمان اس بات کی نفی کر چکے ہیں کہ نواز شریف کو اس معاملے میں کوئی بھی کنسرن نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ کیا سرائیاں ہو رہی ہیں، اور اس معاملے پر کیا سرائیاں اسی لیے ہو رہی ہیں کہ اس میں تاخیر ہو رہی ہے۔ اچھا جی، اس معاملے پر سینئر صحافی انصار عباسی کی جانب سے ایک خبر میں کہا گیا ہے کہ وفاقی حکومت نے سویلین اور ملٹری قیادت کے درمیان تعلقات میں دراڑ آنے کی کیا سرائیوں کی دو ٹوک الفاظ میں مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایسے دعوے بے بنیاد اور گمراہ کن ہیں۔ سابق پرنسپل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر اور کابینہ میں قریبی مشیر ڈاکٹر تقیر شاہ نے دی نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سوشل میڈیا اور کچھ سیاسی حلقوں میں زیر گردش ان افواہوں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ حکومت اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے درمیان کشیدگی نہیں پائی جاتی ہے۔ ڈاکٹر تقیر شاہ نے اس بات کی بھی وضاحت کی کہ نون لیگ کے رہنما اور سابق وزیر اعظم نواز شریف فیلڈ مارشل عاصم منیر کا بڑا احترام کرتے ہیں اور متعدد مواقعوں پر پیشہ ورانہ رویے، عزم اور قوم کی خدمت کے لیے اور ان کی تعریف بھی کر چکے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ نواز شریف نے 27ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دیا، جس سے ان کا ادارہ جاتی ڈھانچہ اور فوجی قیادت کے لیے مسلسل حمایت اور عزم کا اعادہ ہوتا ہے۔ کشیدہ تعلقات کے حوالے سے جاری تمام افواہوں اور نوٹیفیکیشن میں ہونے والی تاخیر کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ محض شرارتیں ہیں اور افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیا سرائیوں پر مبنی بیانیے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا سوائے اس میں کہ صرف کنفیوژن پھیلے، اور وہ بھی اس وقت جب استحکام اور اتحاد کی زیادہ ضرورت ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جی اس وقت نوٹیفیکیشن کے حوالے سے۔ اچھا جی، جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ ڈی جی خان میں آج ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ قبائلی علاقہ پگلا ہے جی، جس میں سولر پینل چوری ہونے کا الزام ثابت ہونے پر ایک شخص کو علاقہ بدر کرنے کا حکم دیا گیا۔ جرگے نے یہ فیصلہ دیا ہے اگر ملزم واقعی بے گناہ ہے تو گرم لوہا اس کے ہاتھ پہ نہیں پگھلنا چاہیے، لیکن ہاتھ جلسنے پر جرگے نے اس شخص کو بے گناہ ٹھہراتے ہوئے علاقہ بدر کرنے کا حکم دے دیا۔ پولیٹیکل اسسٹنٹ امیر تیمور نے بتایا کہ پگلا میں چوری کے معاملے پر جرگہ ممبران کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، تاہم ابھی تک کسی کی گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی۔ پولیٹیکل اسسٹنٹ کے مطابق ملزم پر سولر پینل چوری کرنے کے الزام کے بعد جرگے نے ملزم کو بے گناہی ثابت کرنے کے لیے قبائلی رسم آس کا فیصلہ سنایا تھا، جس کے بعد ملزم کے ہاتھ پر انگارہ اور گرم لوہا رکھا گیا اور ہاتھ پگھلنے پر اس شخص کو جو ہے وہ بے گناہ قرار دے دیا گیا جرگے کی جانب سے۔ اب یہاں پر افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کے دور میں بھی پاکستان میں اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں جس کا نہ تو حقیقت سے کوئی تعلق ہے اور نہ ہی اس کا جو ہے وہ اسلام سے کوئی تعلق ہے، کہ اس طرح کی جو رسومات کی جاتی ہیں کہ کسی کے لیے جو ہے وہ جرم کا فیصلہ ان رسومات کے تحت یا ان فرسودہ چیزوں کے تحت کیا جائے۔ اب میرے خیال میں ان چیزوں کو بدلنا چاہیے، اور یہ پاکستان کی بدنامی کا باعث بھی آگے چل کر بہت بنتی ہیں، اور خاص طور پہ انڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ ان چیزوں کا پھر بعد میں بڑا ڈنڈورا پیٹتا ہے۔ لیکن اچھی بات ہے کہ پاکستان میں ان چیزوں کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے اور اس کے اوپر کام بھی کیا جا رہا ہے اور اسے نظر انداز نہیں کیا جا رہا۔ اچھا جی، یہ تھی آج کی تمام تر صورتحال، سیاسی بھی اور خاص طور پہ سماجی بھی، پولیٹیکل صورتحال بھی آپ کے سامنے رکھی، اور جو عمران خان اس وقت بڑے ہی جارحانہ موڈ میں نظر آ رہے ہیں، وہیں پر حکومت یا موجودہ جو سسٹم ہے وہ بھی کسی صورت میں عمران خان کے لیے کوئی گنجائش پیدا کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ لیکن جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ عمران خان کی جو ٹویٹس ہیں وہ اثر انداز ضرور ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے عمران خان کی جو ملاقاتیں ہیں وہ پہلے بھی حکومتی ترجمان یہ کہہ چکے ہیں کہ بند کروائی گئی تھیں، اور اگر عمران خان ایسے بیانات جاری کرتے رہیں گے، سیاسی بیانات جاری کرتے رہیں گے، تو پھر یہ ملاقاتیں مستقل طور پر بھی بند ہو سکتی ہیں۔ اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیشہ کی طرح ان پر وہی درخواست کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے گا تاکہ آپ کے پاس جو تازہ ترین نوٹیفیکیشنز یا خبریں ہیں وہ فوری پہنچ سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دیکھتے رہیے گا نیوز الرٹ۔